अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। शहबाज का जाना क्या ठहर गया है, अदालती फैसला भी है, इसके बावजूद हुकूमत ने जो इदारा है FIA ने रोक लिया है शहबाज शरीफ साहब को मुल्क से जाने से पहले। अब इसमें जो पेपर वर्क है उस पर काम किया जा रहा है। इसके बाद बात करेंगे नून लीग की हिकमत अमली होगी क्या, अब सियासी तौर पे भी कानूनी तौर पे भी। ये प्रोग्राम के अगले हिस्से में शायद खाकान अब्बासी साहब से पूछेंगे। और आखिर में इंतखाबी इस्लाहात ऑर्डिनेंस के जरिए हुकूमत जो है बड़े कन्वीनियंटली ऑर्डिनेंस पे ऑर्डिनेंस तो पास की जा रही है, लेकिन ये इतना कॉम्प्लिकेटेड जो कानून है इसको असेंबलियों में डिबेट करने के लिए और प्रॉपर प्रोसीजर से लाने में क्यों झिझकती है, इस पे बात होगी प्रोग्राम के आखिरी से। में आगाज करते हैं। शहबाज शरीफ साहब को कल अदालत से बिला रिलीफ, उसके बाद उन्होंने आज सुबह 4 बजे मुल्क से बाहर जाना था। जब वो एयरपोर्ट पे पहुंचे तो वहां जाकर पता चला कि उनको जहाज में बैठने की इजाजत नहीं है, क्योंकि वहां पे तक अभी पेपर वर्क कंप्लीट नहीं था, जो प्रोसीजर था वो कंप्लीट नहीं था। लेकिन बहरहाल इसका एक बहुत बड़ा सियासी एंगल है। प्रेस कॉन्फ्रेंस की मरियम औरंगजेब साहिबा ने, फिर जवाबी प्रेस कॉन्फ्रेंस की फारूक हबीब साहब ने, जरा सुनिए। पेंट कोट टाई पहनकर पहुंच गए कतर की फ्लाइट के लिए। भाई पहले FIA को तो इन्फॉर्म कर दें, DG FIA का इख्तियार है, उन्होंने आपका नाम निकालना है। प्रोसेस आप फॉलो नहीं कर रहे और रात के अंधेरे में आप राह फरार इख्तियार कर रहे हैं। इसका रास्ता जो है वो हुकूमत रोकना भी जानती है। शहजाद अकबर ने इमरान साहब के हुक्म के ऊपर FIA को यरगमाल बनाया हुआ है, अदालत के ऊपर एक अदालत बनाई हुई। ये सरियन गुंडा गर्दी है अदालत के फैसले के खिलाफ। अरबों रुपए के आपके ऊपर टीटियों के केस हैं। ये जो टीटी करते हैं ना, इसका फैसले में तहरीरी लिखा हुआ है, किसी किस्म की टीटी शहबाज शरीफ के ना अकाउंट में किसी किस्म की मनी लॉन्ड्रिंग मौजूद नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता कि जो कमजोर है वो जेलों के अंदर गलता सरता रहे, जो ताकतवर हो वो चकमा देकर मुल्क से बाहर चला जाए। जब इमरान खान खड़े होकर कहता है ना ताकतवर को कानून नहीं पकड़ सकता, बिल्कुल ठीक कहता है, क्योंकि जो खुद आटा चीनी बिजली गैस दवाई चोर है, 23 फॉरेन फंडिंग मनी लॉन्ड्रिंग का जवाब देना है जिसको कानून हाथ नहीं लगा सकता। इस सारे मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सीनियर कानूनदान एतजाज एहसन साहब, पीपल्स पार्टी के जो सीनियर लीडर भी हैं। बहुत शुक्रिया एतजाज साहब। सर, शुरू में ज़रा क्विकली आपसे कानूनी सवाल पूछने हैं जो इस केस से जुड़े हुए हैं। एक तो ये कि अगर अदालत से एक फैसला आया हो तो क्या किसी शख्स को एयरपोर्ट पे रोका जा सकता है, क्योंकि वहां पे वो उसको फैसला दिखाते रहे, अटेस्टेड फैसला भी दिखाते रहे, लेकिन जाने नहीं दिया गया। कहा गया कि एक लिस्ट है, पर्सन नॉट अलाउड लिस्ट है गालिबन, वो उसमें उनका नाम है। नहीं, लिस्ट तो दूसरी हो ना हो, एक चीज तो जरूरी है ना कि जो फैसला है वो बजाय ये कि मैं अपने हाथ में लेके जाऊं और पेश करूं, उसका एक रूट मुतय्यन होगा कि एक अफसर के पास किसी और हायर अथॉरिटी से आना है, वेरीफाई हो के उसको किसी और से आना है, और हाई कोर्ट से किसी एक ख़ास अफसर को पहुंचना है। वो सारे अगर मराहिल ना हुए हों तो ये इम्कान है। मुझे नहीं मालूम इस केस में क्या वो इम्कानात बनते थे कि नहीं, पर ये इम्कान ज़रूर है कि आप कहें कि हमारे पास फैसला जब तक थ्रू प्रॉपर चैनल्स नहीं पहुंचता हम इसको नहीं मानते। हमारे साथ होता रहा है ये, और बेशतर औकात हुआ है, बीबी शहीद के साथ हुआ है, और रोक लिया था। वो फिलीपींस जाना चाह रही थी और कि जब तक वो ना पहुंचे फिर हमें हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच फिर जाना पड़ा, जज साहब के पास जाना पड़ा, फिर उन्होंने रजिस्ट्रार को बुला के फिर उसको प्रॉपर चैनल के जरिए, क्योंकि वो हम सिर्फ फैसले की नकल लेके पहुंच गए थे। अच्छा। कराची में एयरपोर्ट पे जो साथी थे बीबी की के जाने, फिर फिलीपीन एयरलाइन पे जाना था उन्हें, और ये हुआ है। लेकिन मैं इसके ये वाकयात नहीं जानता हूँ, और ना अभी बताए गए हैं कि कौन सी बुनियाद पे उनको रोका गया। हम वैसे ये समझते हैं कि एक लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन को अगर बेल मिल गई है तो उसको अमूमी तौर पे रोकना नहीं चाहिए, उस पे इत्मीनान करना चाहिए। और सर, ये आपको लगता है हुकूमत ने सियासी बुनियाद पे रोका है ना, इंतजामी या कानूनी बुनियाद पे वो जाने दे सकते ये सियासी रीजंस की वजह से रोका गया है? नहीं, ये नहीं कहा जा सकता, ये कहा नहीं जा सकता जब तक आदमी को ये इल्म ना हो कि क्या वो प्रॉपर चैनल्स के जरिए फैसला आया था। यूं तो हर कोई वैसे जाली का फैसला लेके चला जाए और जेल से बंदे को रिहा करा ले
کہ ہائی کورٹ، اب ہائی کورٹ میں جب جیل سے مثال کے طور پہ کوئی رہائی ہوتی ہے تو ایک پراپر چینل ہے اس فیصلے کی وہاں سپرنٹینڈنٹ جیل کے تک پہنچنے کی. اگر میں خود لے جاتا ہوں ایک اور کہتا ہوں کہ رہا کر دیں تو ہو سکتا ہے ایک آرڈر ہو جعلی ہو. تو اس لیے یہ ایک پروسیس، ایک طریقہ ضرور ہے جس کو فالو کرنا پڑتا ہے. اور میرا مسلم لیگ نے شاید ذرا جلد بازی کی ہے کہ وہ اپنے ہاتھ میں تو فیصلہ لے گئے ہیں، اور ہاتھ کا میں فیصلے پہ اگر اس میں رہائی کا مسئلہ ہو، ملک سے باہر جانے کا مسئلہ ہو، کوئی بلڈنگ گرا دینے کا مسئلہ ہو، کوئی ایسے مسائل ہوں جو ارریورسیبل ہو سکتے ہوں، تو پھر اس پہ نارملی ایک ایس او پیز ہوتے ہیں وہ فالو کرنے ہوں گے، جو یہاں پہ لگتا ہے شاید وہ نہیں فالو ہوئے اپیرنٹلی. بہرحال تو اب کیا ہوگا اعتزاز صاحب؟ کیا یہ چونکہ آگے چھٹیاں ہیں عید کی، سب کچھ بند ہے، سو اب یہ انتظار کرنا پڑے گا، یہ 10 دن کی چھٹیاں ختم ہوں گی پھر وہ ملک سے باہر جا سکیں گے، یا اس دوران جیسے کہ اگر کچھ اداروں کے سربراہان کو اپروچ کر کے بھیج دیا جائے فیصلہ تو کیا وہ جا سکتے ہیں ملک سے باہر، یا ویٹ کرنا ہوگا انہیں اب دفاتر کھلنے کا؟ نہیں، اگر وہ جج صاحب کے پاس چلے جاتے ہیں اور جج صاحب اس کو چاہتے ہیں کہ وہ جائے باقاعدہ اسی شخص کے پاس اور اسی سے وہ اتھارٹی دیتے ہیں تو ہو بھی سکتا ہے، لیکن عمومی طور پہ نہیں ہوتا. یہ بھی عمومی طور پہ نہیں ہوتا. ذرا ان کا ساتھ کچھ نرمی ہوتی ہے. دیکھو ایک دن شہباز جا کے جب ملتے ہیں برطانیہ کے ہائی کمشنر کو، اور اس کو وہ ملتے ہیں ظاہر ہے اس لیے کہ پاکستانی ریڈ لسٹ پہ ہیں اور پاکستان ریڈ لسٹ پہ ہے اور پاکستان سے کوئی برطانیہ جا ہی نہیں سکتا. شاید اسی لیے آپ 10 دن قطر جا رہے تھے. اب قطر اگر جا رہے ہیں تو آپ کو کوئی ارجنسی نہیں ہے. اگر آپ کے ٹریول پلانز میں 10 دن قطر ہیں اور قطر میں کوئی آپ نے میڈیکل پروسیجر نہیں کرانا بظاہر، کیونکہ وہ آپ کا تو ڈاکٹر جو ہے وہ لندن بیٹھا ہوا ہے، تو وہ یہ ایک دفعہ نکل گئے ہوتے تو پھر نکل گئے ہوتے، یہ بحثیں نہ ہو رہی ہوتی. اب یہ بحثیں ساری ہوں گی. اب یہ پوچھا جائے گا کہ آپ قطر کیا کرنے جا رہے تھے. قطر سیف الرحمان بھی قطر ہوتے ہیں، قطر کے قطریوں کے ساتھ آپ کے ذاتی تعلقات ہیں، قطری خط بھی آ جاتا ہے. تو بہت سارے سوال نکل جاتے تو نکل گئے تھے، لیکن اب سپاٹ لائٹ آ گئی ہے. اب سپاٹ لائٹ آ گئی ہے. اگر اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ایس او پیز آف دی آرڈر بینگ ڈیلیورڈ اینڈ کمپلائڈ ود، ہائی کورٹ کا آرڈر، وہ اگر نہیں انہوں نے ان پہ عمل کیا تو پھر قصور مسلم لیگ نواز کا ہے. اعتزاز صاحب اب یہ ہوگا کہ جب یہ آگے جا کے شاید حکومت نے ٹائم بھی بائی کیا ہے، وہ اس فیصلے کو چیلنج کرنا چاہتے ہیں. چیلنج کرنے میں قانونی آپشنز میں، کیونکہ جو میرے سامنے یہ ججمنٹ موجود ہے اس میں تو جو نیب نے کیس بنایا ہے اس کے اوپر بڑے سوالیہ نشان ہیں، اور بار بار کہا گیا ہے کہ یہ نیب کی ذمہ داری تھی یہ پروف کرنا، وہ نہیں کر پائے ہیں. اور کس ججمنٹ میں سر یہ جو کل ججمنٹ آئی ہے اس حوالے سے، جو فیصلہ ہاں جو ڈیٹیلڈ آج آئی ہے، کل شارٹ ججمنٹ آئی تھی، جو ڈیٹیلڈ ججمنٹ آئی ہے اس میں تو نیب کے کردار کو بڑا جو ہے وہ کرٹیسائز کیا ہے، اور اپیرنٹلی یہ کہا گیا ہے کہ شہباز صاحب کے خلاف کوئی ٹھوس الزام نہیں بنانے کو، پروف کرنے میں وہ کامیاب نہیں ہوئے. یہ تو اس وقت جج صاحب کا دائرہ میں نہیں آتا، اور اس پہ سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ پہ شریف خاندانی کے کیس پہ سپریم کورٹ نے بڑے اسٹرانگلی ورڈڈ فیصلہ لکھا ہے کہ کوئی بیل کے میٹر میں یا کوئی انٹرم میٹر میں جو عبوری معاملہ ہو، جو آخری فیصلہ نہ ہو، اس پہ کسی ہائی کورٹ کے جج کو، کسی ہائی کورٹ کو اس قسم کا فیصلہ نہیں
اس پہ میرٹس میں نہیں جانا چاہیے. اچھا صحیح. اچھا اب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں کیونکہ اس وقت شہباز صاحب باہر بھی آ گئے ہیں, ضمانت بھی ہو گئی ہے, ملک سے باہر جانے کی ان کو عدالت نے اجازت بھی دے دی ہے. ای سی ایل میں حکومت نے ان کا نام نہیں ڈالا. میں نے جب پوچھا کل شہزاد اکبر صاحب سے جی ای سی ایل پہ ان کا نام کیوں نہیں ڈالا اگر آپ ان کو نہیں جانے دینا چاہتے, انہوں نے کہا جی نیب کی طرف سے موو کی جانی چاہیے تھی, سمری نہیں کی گئی. یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ سمری ایسے ہی بس کوتاہی ہو گئی ہے, نہیں موو ہوئی, ان کو ای سی ایل میں ان کا نام نہیں ڈالا؟ اگر حکومت جینونلی روکنا چاہتی تو اور پراپر قانونی چینل ہے ان کے پاس. اس میں کچھ کہیں نہ کہیں معاملہ جو ہے وہ غلط ٹیکل ہو گیا ہے اور انفارمیشن مہیا نہیں کی گئی. somebody has acted on the basis of wrong information. کیونکہ اس میں تو یہ لگتا ہے کہ اگر نیب نے بھی یہ نہیں کیا ہوا اور تو پھر تو نیب اس میں ذمہ دار ہے, اور پھر تو کوئی ڈھیل نہیں ہے, پھر تو کوئی ڈھیل کی طرف بات جا رہی ہے جس میں نیب بھی شامل ہے, جس میں یہ ایسی بات تو نہیں ہو سکتی جب تک اسٹیبلشمنٹ اور ملٹیبلشمنٹ بیچ میں نہ ملوث ہو. اور یہ معاملہ گو ہر چند کے جو شریف خاندان ہے, اس نے بڑی موہوم انداز سے, بڑے سٹل طریقے سے کسی انفرادی طور پہ کسی جج کو بھی الزام نہیں دیا جا سکتا, نہ یہ شک کیا جا سکتا ہے کہ انہوں نے کوئی میلافائڈی کیا ہے, کوئی انہوں نے ان کے حق میں زیادہ جا کے فیصلہ کیا ہے. پر شریف خاندان نے ایک جو اورا اپنا کریٹ کیا ہوا ہے نا, کہ وہ آپ دیکھیں 1985 کا الیکشن جب ہوا تو اس وقت ایک ڈویژن ہو گئی, دا گڈ بوائز اینڈ دا بیڈ بوائز. گڈ بوائز آف دی اسٹیبلشمنٹ وہ تھے جنہوں نے 1985 کا الیکشن لڑا, اور وہ غیر جماعتی الیکشن تھا, اس نے بیڑا غرق کر دیا ہماری ساری پولیٹیکل ایتھکس کا اور اخلاقیات کا, کہ 342 بندے آ گئے اپنا انڈیویجولی الیکٹڈ, اور ان کو جنرل صاحب نے کہہ دیا کہ آپ سب مل کے یہ پارٹی آپ کی ہے اور یہ آپ کا لیڈر ہے اور یہ آپ کی پارٹی ہے, اور وہ انفرادی لوگ تھے. اور آپ دیکھ لیں جتنی خرابیاں اور جو کچھ وہ کلچر جو 1985 کی الیکشنز کے بعد آیا ہے, وہ سب یہی ہیں, وہ سب یہی لوگ ہیں, اور ان کے نام لے کے ایک ایک کو آپ پکاریں گے تو وہ 1985 کی الیکشن کی یا وہ خود یا ان کے والد, کیونکہ پھر وہ سیکنڈ نسل میں ہو کے آ گئے, وہ آئے ہیں. اور وہ جو پارلیمنٹری کلچر تھا اس سے پہلے کا, کتنا کوئی سخت برتاؤ کرے یا کچھ, جو پارلیمنٹری کلچر تھا کہ مل بیٹھ کے بات کر سکتے تھے, بات چیت کر سکتے تھے, وہ انہوں نے 1985 کی الیکشن میں, اور آج بھی 1985 کی الیکشن کے شہباز شریف بھی, نواز شریف بھی, آپ کے شاہد خاقان عباسی بھی, احسن اقبال بھی, کوئی نہ کوئی رشتہ اسی سے. کلاس آف 85 بھی کہتے ہیں, جسے بیچ آف 85 بھی کہتے ہیں ہمارے یہاں پولیٹیکلی, بیچ آف 85 جو ہے وہ سارا. پھر انہوں نے ایک اور کام کیا, انہوں نے آپ دیکھیں یہ کہا جاتا ہے کہ اس کا کوئی کیا تعلق تھا شیخ حفیظ کا پیپلز پارٹی سے, جو پیپلز پارٹی نے اس کو وزیر خزانہ لے لیا. کیا تعلق تھا اس کا پی ٹی آئی سے, جو پی ٹی آئی نے اس کو وزیر خزانہ لے لیا. انہوں نے ججز کو, جج صاحبان جن کا کوئی تعلق نہیں تھا مسلم لیگ نواز سے, کوئی تعلق ہو نہیں تھا سکتا, ہونا نہیں چاہیے تھا, ان کو انہوں نے سپریم کورٹ میں لے گیا یا سینٹ میں لے کے گئے. جسٹس افضل لون جنہوں نے ان کو کوآپریٹیوز میں سے نکالا, سینیٹر. جسٹس جاوید اقبال چیف جسٹس جو رہے تھے, 2-3 ان کو فائدے ہوئے. جسٹس رفیق تارڑ وہ صرف جج ہی نہیں, وہ سینٹ میں ہی نہیں لے کے گئے ان کو
صدر مملکت بنا دیا. جسٹس سعیدالزمان صدیقی کو صدر مملکت کا کینڈیڈیٹ بنایا, وہ ہار گئے. جسٹس سعیدالزمان صدیقی جب فوت ہو رہے تھے, قریب المرگ تھے, ان کو گورنر سندھ لگا دیا گیا. آپ کی سیٹوں پہ جنرل بیٹھے ہوتے ہیں, لیفٹیننٹ جنرل قیوم صاحب, لیفٹیننٹ جنرل صلاح الدین ترمذی صاحب, آپ کی لیفٹیننٹ جنرل بلوچ صاحب, آپ نے جن کا یہ ایک, اب میں اگر جج ہوں تو ججز کے ماحول میں ہوں تو مطلب ہے یہ ذہن میں تو آتا ہوگا کہ بھائی یہ ذرا اچھے پیٹرنز ہیں, اس میں کوئی ماحول ہی انہوں نے اتنا ایسا بنا دیا ہے. ٹھیک ہے, یعنی پولیٹیکل کلچر کے اندر انہوں نے ایک طریقے سے, آپ سمجھتے کہ یہ ایک رجحان ہے جو دیکھنے میں آیا. لیکن اعتزاز صاحب, ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی کا ریاکشن شہباز شریف صاحب کے ملک سے باہر جانے میں, اس طرح لگ رہا ہے کہ قابل قبول ہے شہباز شریف آپ لوگوں کے لیے. مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف صاحب کو آپ لوگ علیحدہ کرتے ہیں, شہباز شریف صاحب کو سی ایم بنانے کے اوپر بھی آپ کہتے ہیں کہ بننا ہے تو بن جائیں حمزہ. کیا یہ علیحدہ ٹریٹ کرتے ہیں مریم نواز شریف والے کیمپ کو اور شہباز شریف والے کیمپ کو, کیونکہ دونوں کے ریاکشن بڑے مختلف ہیں اور بڑے کلیئر ہیں پیپلز پارٹیز پہ؟ نہیں, شہباز شریف کے بارے میں نے پہلے جملہ یہ کہا تھا کہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے, اور اگر باہر جانے دیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے. ویسے ایسے لیڈر آف دی اپوزیشن اور کوئی نہیں ہے جس پہ اس قسم کے ٹیلی گرافک ٹرانسفرز کے اتنے بھاری رقوم کے چارجز ہیں. الحمدللہ اس ملک میں اور ایسا کوئی نہیں ہے, پر ان کے اوپر ایسے چارجز ہیں کہ یہ جو ٹیلی گرافک ٹی ٹی ہے, ٹی ٹی کیا ہے؟ ٹی ٹی یہ ہے بنیادی طور پہ کہ میں نے 70 لاکھ روپے پاکستان میں لیجیٹمیٹ کرنے ہیں, جو لیجیٹمیٹ نہیں تو میں سبید بینک کی برانچ میں جا کے وہ 72 لاکھ نوٹ کیش دیتا ہوں, وہ کاؤنٹ ہوتے ہیں وہاں, اور وہاں سے ایک کلک کے بعد, کلک پہ کاؤنٹ ہوتے ہیں, کلک کے بعد وہ لندن پہنچ جاتے ہیں, اور لندن میں 2 منٹ بعد وہاں وہ کیلکولیٹر پہ کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ 78 لاکھ 78 کروڑ 50 لاکھ کے کتنے پیسے بنتے ہیں روپے. وہ روپے ماڈل ٹاؤن کی حبیب بینک کی برانچ میں آ جاتے ہیں کسی آپ کے رشتے دار کے نام. تو یہ, اور پھر اس کا کوئی سوال نہیں کوئی کر سکتا کہ کہاں سے آئے, کیونکہ قانون ایسا بنایا گیا. سر لیکن نیب کے بارے میں یہ تو خیر دوسرا کیا ہے, لیکن یہ جو نیب ہے اس کے اوپر بھی یہ اونس اس ریسنٹ ججمنٹ کے اندر کہا ہے کہ جی یہ جسے کہتے ہیں افیکٹو کیس نہیں بنا سکے ہیں. سو اگر الزامات بہت زیادہ بڑے ہیں تو اس میں پروسیکیوشن کے معاملات بھی ہیں, وہ سوٹیبل نہیں ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا شہباز صاحب اگر حکومت اس معاملے کو چیلنج کرے گی انہیں روک سکتی ہے, یا وہ انگلینڈ چلے جائیں گے؟ آپ کی پولیٹیکل اور قانونی پریڈکشن کیا ہے؟ میرا خیال چلے جائیں گے. اگر انہوں نے قدم اس طرح بڑھا لیا ہے تو ان کو کوئی نہیں روک سکے گا. صحیح. اور یہ انہوں نے قدم ایشورنسز کے بعد ہی بڑھایا ہے, یا انہوں نے قدم بڑھا کے پھر دیکھا کہ ایشورنس ہے یا نہیں, یا پہلے ایشورنس ہے اس لیے قدم بڑھایا؟ نہیں, میرا خیال کچھ ایشورنس ہے. اس وقت وزیر اعظم کی بات چیت ہو رہی ہے سعودیوں سے. سعودی ان کے پہلے سے بڑے پیٹرنز رہے ہیں. قطر میں انہوں نے جانا ہے, وہاں انتظار ان کا ہو رہا ہے. اور پھر ادھر بھی یہ میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ یہ ان کا اور مسلم لیگ نواز کا, وہ چاہے کتنی کہتی رہے مریم کہ کسی سے ملاقات نہیں ہوگی, کوئی نہیں ملے گا, وہ ان کے اپنے ترجمان زبیر بھی ملتے رہے ہیں, اور ان کے دیگر ساتھی بھی ملتے رہے. اور تو اعتزاز صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے, یہ باتیں خان صاحب کی ذات سے, یعنی حکومت پی ٹی آئی کی حکومت سے بالا ہی بالا طے ہو رہی ہیں شہباز صاحب کے جو معاملات ہیں, یا انہیں معلوم ہے, وہ پچھلے روک بھی لیتے بیچ میں کہ تھوڑا سا ہماری بھی پریزنس معلوم ہو کہ بھئی ہم بھی ہیں اس ٹیبل پہ؟ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تو بڑی ان ایفیکٹو گورنمنٹ ہے. اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ دایاں ہاتھ کیا کہہ رہا ہے, جو کہ ہاتھ میں کیا ہے, جو بائیں ہاتھ میں, تو یہ کوئی یہ نہیں پتا کہ دائیں میں کیا ہے. اور وہ تو میرا خیال ہے کہ بڑی ان ایفیشینٹ حکومت ہے, اور ان پہ
उनको ये मालूम हो, ये ज़रूरी नहीं है. सही, बहुत शुक्रिया एतजाज हसन साहब, सीनियर दान हमारे साथ मौजूद थे. ब्रेक से वापस आएंगे तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे. PMLN क्या सोच रही है उनसे पूछेंगे. ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए. वेलकम बैक. और ब्रेक पर जाने से पहले एतजाज हसन साहब गुफ्तगू कर रहे थे कानूनी मामलात पे जो शहबाज शरीफ साहब को रोका गया है. इस पे वाले से वो कह रहे थे कि अपोजिशन लीडर को जाने दिया जा सकता था अगर हुकूमत चाहती या नहीं चाहती. PMLN की बहरहाल क्या हिकमत अमली होगी. साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद है. बहुत शुक्रिया. आप लोगों को कानूनी तौर पर मालूम नहीं होता कि एक इसका प्रोसीजर भी होता है, फैसले की जो कॉपी है शायद वो नाकाफ़ी होती है, आपने अपना लिस्ट चेक करना है, कोई नाम है या नहीं है, उसमें से नाम निकलवाना है. ऐसा प्रोसीजर नहीं होता. जब अदालत ऑर्डर जारी करता है तो वो हुकूमत को भी मिलते हैं और एक सेल है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में जो 24 घंटे काम करता है. और ये कोई लंबा चौड़ा प्रोसीजर नहीं. तो वहीं पे एक डिप्टी सेक्रेटरी हैं, वो उसको वेरीफाई कर लेते हैं कि ये अदालत का ऑर्डर है और वो FI को इंस्ट्रक्शन देते हैं कि सिस्टम में ये नाम निकाल दिया जाए. ये रूटीन की बात होती है, हर रोज़ होता है. तो कानूनी तौर पे शायद आपने चेक नहीं किया था, वहां जाके आपको पता लगा, आपने कहा फैसला काफी होगा तो ठीक है. क्योंकि शायद 2-3 बजे ऑर्डर जारी हुआ था, वो फ्लाइट सुबह के वक्त थी, तो वो नहीं हुआ था. बहरहाल हो जाएगा. तो क्या अभी क्या सिचुएशन है, क्योंकि अभी तो दफातर बंद हैं, ईद की छुट्टियां हैं, तो आप लोगों का ख्याल है कि इस दौरान शहबाज साहब चले जाएंगे या ईद के बाद प्लान है जाने का उनका? मुझे इसका पता नहीं है, लेकिन कुछ दफ्तर हुकूमत के बंद नहीं होते. अच्छा, वो हुकूमती कार्रवाई करते रहते हैं. तो ये उन्हीं दफातर में से एक है जो बंद नहीं होता. तो अभी आप लोग क्या करेंगे अगले 2 दिन में? आप हमें उम्मीद है कि वो जारी हो जाएंगे. बहरहाल हुकूमत है, ये हुकूमत कुछ नहीं कर सकती. टिकट खरीद लिया उन्होंने, अभी टिकट नहीं खरीदा. पहले उन्होंने टिकट मिल जाते हैं. टिकट तो आप अभी फोन पे खरीद सकते हैं. लेकिन टिकट उन्होंने फैसला आने से पहले ही खरीद लिया था और फिर उसके बाद फैसले का इंतजार किया. वो अदालत में देना पड़ता है कि मेरे पास ये टिकट है, मैंने जाना है. तो अभी टिकट देखेंगे कि फिर खरीदेंगे. मोस्ट प्रॉब्ली शायद ईद के बाद ही. आपको लग रहा है ऐसा कि जो वो फैसला करेंगे, अदालत का ऑर्डर तो आ चुका है, अभी हुकूमत इम्प्लीमेंट करेगी तो ठीक है, नहीं करेगी तो उसकी मर्जी है. फिर वो अदालत को भुगत लें. उनको बता देंगे जी हम तो दफ्तर बंद करके, मुल्क बंद करके चले गए थे. तो अगले वो वैसे इसको चैलेंज करने की बात कर रहे हैं. वो कह रहे हैं इसको कानूनी तौर पे चैलेंज करेंगे. अदालतें बंद है, कहाँ चैलेंज? तो उसके बाद वो बेशक चैलेंज करते रहे. इस मामले को चैलेंज किया जाता नहीं है वैसे. लेकिन आपको होता है ताज्जुब कि ये इतनी जल्दी फैसला हो गया, क्योंकि फवाद चौधरी साहब भी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, वो कहते हैं इतनी जल्दी तो पंचायतों में फैसला नहीं होता, जैसे आपको क्विक रिलीफ और जमानतें मिल जाती हैं. PMLN ये अगर फवाद चौधरी साहब खुद वकील हैं, बेहतर जानते हैं तो अदालतें कैसे फैसले करती हैं, जल्दी में करती हैं, नहीं करती हैं, केस की नोयत देखकर करते हैं. अगर अर्जेंसी समझते हैं तो फैसला कर देते हैं. अगर उनको कुछ और हकाइक चाहिए हो वो देख लेते हैं. शहबाज शरीफ साहब लीडर दी अपोजिशन है, तकरीबन मेरा ख्याल है 16-17 महीने जेल में भी रह चुके हैं. केस को बना नहीं है. तो मैं तो गुजारिश करूंगा कि जो आप उनका जो जजमेंट आई है उनकी बेल पर, जी मेरे पास डिटेल अगर वो पढ़ लें तो काफी. उसमें उन्होंने नैब के केस को उड़ा के रख दिया. उन्होंने कहा कि ये नहीं प्रूव कर सके. उन्होंने ये सारी डिटेल इसमें. नैब का केस नहीं रहा तो ब्लैक लिस्ट पर क्यों डाला हुआ है? ब्लैक लिस्ट पे नहीं है, जिंदगियों से नहीं खेल सकते. एक नई लिस्ट है, पर्सन नॉट इन लिस्ट. ये लिस्ट है, ब्लैक लिस्ट पे नहीं था. ये नाम है पर्सन नॉट इन लिस्ट. ये वैसे आपको मालूम है कोई लिस्ट एग्जिस्ट करती है? क्या लिस्ट होती है मुझे नहीं मालूम. एक ECL के अलावा भी एक लिस्ट बनाई गई है. अच्छा, ये मुझे पता नहीं है हुकूमत में है या पहले से है, जो बेसिकली मेरा ख्याल है इलीगल बात है. क्योंकि या आप ECL डालें या ना डालें, तो ECL पे चूंकि उसका एक लीगल रिपरकशन होता है, किसी महकमे को कहना पड़ता है कि डालें. ये जो ब्लैक लिस्ट है ये हुकूमत खुद ही जारी कर लेती है. वैसे ECL के ऊपर आपका नाम भी था, फिर कैबिनेट ने निकाला. शायद एहसन इकबाल साहब का पासपोर्ट भी इनके पास है. शहबाज शरीफ साहब का नाम ECL पे भी नहीं डाला और पासपोर्ट भी उनके पास है. ये इसकी क्या आपको नैब का केस नहीं होगा? नैब में दरख्वास्त नहीं, ECL के लिए कोई महकमा दरख्वास्त देता है. तो नैब ने दरख्वास्त ही नहीं दी. ये आदमी बड़ा मशकूक है, इसने बड़े जुर्म किए हैं, तो आपके खिलाफ दरख्वास्त जाती है, शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ दरख्वास्त नहीं जाती. ये नैब के फैसले. बहरहाल मैं और एहसन इकबाल साहब ज्यादा खतरनाक लोग हैं, तो हमारे कुछ इनमें सियासी अंसर भी होते हैं इस तरह के फैसलों में, या सिर्फ कोई? ये तो वही बता दें, हर चीज में यहाँ सियासी अंसर है. एक और बात कर रहे हैं, सुबह से मैं देख रही हूँ ट्वीट्स के कतर जा रहे थे, आगे की टिकट नहीं थी या सिर्फ कतर रहना था. उन्होंने 10 दिन मुख्तलिफ नोयत के लेने पड़ते हैं. अच्छा, वो उसके हिसाब से वो अपना करेंगे. क्योंकि पाकिस्तान तो रेड लिस्ट पर है जी, यहाँ से UK की रेड लिस्ट, यहाँ से जाना मुश्किल होगा. तो वो शायद कहीं से अपना
स्टॉप ओवर करके शायद जाना चाहते हैं। मुलाकातें भी उन्होंने की हाई कमिश्नर से और डिफरेंट वो मुलाकातें करें। ये मामला ज़ेर बहस नहीं आया। अच्छा, क्या बातचीत? डिप्लोमेटिक मामला क्या? जनरली मुल्क की बारे में तबादला ख्याल होता है। अपोजिशन लीडर्स आप कर रहे हैं? जी अक्सर होती है मुलाकात, कोई नई बात नहीं है। अच्छा, क्योंकि जाने से पहले वो जो मुलाकातें हर सतह पर मुलाकातें होती रहती हैं। टाइमिंग की अभी हो रही हैं कुछ मुलाकातें और सतह पे जो सामने नजर आ रहे हैं बस यही मुलाकातें हो रही हैं या कोई बैकग्राउंड में मुलाकातें रहती हैं? हर सतह पर होती रहती हैं। EU से भी होती रहती हैं, यूरोपियन एम्बेसडर्स भी होती रहती हैं। तकरीबन हर सफीर जो है उसके ये कामों में शामिल होता है कि अपोजिशन से मुलाकात करे और अपने मुल्क को रिपोर्ट भेजे कि मुल्क के सियासी हालात क्या हैं। ठीक है। अच्छा, अब आपको क्या लगता है कि पीपल्स पार्टी का इस पर रिस्पॉन्स पहले आपको सुनवा देते हैं फिर ये जवाब लेते हैं जी। पीपल्स क्या कहती है ये जो इस वक्त जमानत मिली और उसके बाद बाहर जाने की इजाजत मिली है? जमानत, ऐसे मामलात और ऐसा फेवर जो है ये सिर्फ शरीफ खानदान को ही मिला है जिंदगी में। शरीफ खानदान वाहिद खानदान है, वाहिद जमात है। मुस्लिम लीग को अदालतों और सरकारी इदारों की तरफ से रिलीफ मिल जाते हैं, मुस्लिम लीग को बेलें भी मिल जाती हैं, उनको मिल गई। मेरा मसला ये है कि मैं तो कत्ल भी होता हूँ तो मुझे इंसाफ नहीं मिलता। नून लीग को प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट पाकिस्तान की अदालतों से मिली है। क्या आपके वकील बेहतर हैं, आप मैंने ज्यादा बेहतर करते हैं या प्रेफरेंशियल? नहीं, हमने डील की हुई है अदालत के साथ। अच्छा जी, हमने अदालत से आपको पता नहीं टिकर चल जाएंगे, ये शॉर्ट चल जाएंगे। ये पढ़े लिखे लोग हैं, जरा इनको ख्याल करना चाहिए बातें क्या करते हैं। अगर इनको कोई शिकवा है अदालत से तो अदालत से रजू कर लें। नहीं, आप भी तो उन पे डील की बात करते हैं ना, तो वो फिर कहते हैं हमने कभी डील की बात नहीं की। ये देखें, ये बड़ी घटिया सोच होती है जो बातें ये कर रहे हैं। जब भी सेनेटर इलेक्शन पे आपने सीधा इल्जाम लगाया था। मैंने डील का इल्जाम नहीं लगाया। मैंने कहा जी यहाँ से हुकूमती बेंच से सेनेटर उठाकर आपने अपोजिशन बेंच पे बिठा लिए। तो क्या मैंने कहा ये एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के बगैर मुमकिन नहीं होता। तो फिर ये क्या हुआ? इसको अगर एक लफ्ज देना हो इस पूरे अरेंजमेंट को क्या कहेंगे? कौन से अरेंजमेंट को? कि यहाँ से उठ के सेनेटर्स जो हैं ये पीपल्स पार्टी इसको आप जो मर्जी कहते हैं, मैंने तो हकाइक बयान किए हैं। वो तो उल्टी सीधी बातें, 3 सीनियर लोग जो हैं अगर ऐसी बातें करेंगे, इन बातों की बहुत सी बातें हो सकती हैं। एक, शहबाज साहब लीडर दी अपोजिशन है, इनके भी अभी तक लीडर हैं कौमी असेंबली में। अगर इनको शिकवा है तो उनसे रब्ता कर लें। उनको कह देते हैं कि भाई आप ना अप्लाई करें ECL। अदालत को अप्लाई किया ना, अदालत ने दे दिया। अगर इनका ख्याल है कि नहीं मिलना चाहिए तो अदालत से रजू कर लें। वो ये कहते हैं आप लोगों को जल्दी रिलीफ मिल जाता है। उनके खुर्शीद शाह साहब जो हैं वो जेल के अंदर मौजूद हैं, वो कई साल वो रहते हैं वहाँ पे। आप लोग तमाम लोग जो हैं उनको बेल्स मिल जाती है, पीपल्स पार्टी को नहीं ये लग्जरी। जी, हमजा शहबाज साहब 2 साल से ऊपर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब मेरे ख्याल है 1.5 साल वो गुजार चुके हैं, 8-10 महीने मैं गुजार चुका हूँ। एहसन इकबाल साहब रह चुके हैं, साद रफीक साहब रह चुके हैं, सराना सनाउल्लाह साहब पे हीरोइन का केस बनाया गया था। तो ये अगर मुवाजना ही करना है, ये वजन, ये मुवाजना किसी ने करना, ये भी कर ले। लेकिन अब सब लोग बाहर है ना, इस फैक्चुअल पोजीशन तो ये है कि आप सब लोग पोजीशन ये है कि बाहर है, कल फिर अंदर हो जाएंगे, कोई ऐसी बात नहीं है, कौन सी देर लगती है। तो जो खुर्शीद शाह साहब हैं वो खुर्शीद शाह साहब बाहर आएंगे, उनसे खुद पूछ लेंगे वो जेल में क्यों है। अच्छा, मर्जी से तो नहीं गए आप? उनसे पूछ लें जब वो आएंगे। मैं उनकी जगह बयान नहीं कर सकता। अच्छा, चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। NA-249 के जो रिजल्ट्स हैं वो ऐसी हड्डी की तरह फंस गए हैं जो ना निगली जा रही है ना उगली जा रही है। ये आगे आने वाले इलेक्शंस का ये एक ट्रेलर है कि यही होगा, और अब तो वायलेंस का भी कहीं ना कहीं आंसर आएगा। 2023 पे फिर ऐसे इलेक्शन होंगे। ये हमारे मुल्क का ट्रेलर है, ये आज की बात नहीं है। 1948 से यही हो रहा है इस मुल्क में। तो उसको ठीक नहीं करना? रिफॉर्म्स की बात करती है PTI, बैठ जाए उनके साथ। हाँ, आप रिफॉर्म कर लें, आप लिख दें, एक कानून बना दें कि हमारे मुल्क में इलेक्शन चोरी नहीं होगा। वो 49 ये रिफॉर्म से नहीं हल हो सकता। ये यहाँ इलेक्शन चोरी होते हैं। जब तक आपका मुल्क आइन के मुताबिक नहीं चलेगा, यहाँ पर कानून का एहतराम नहीं होगा, तो इलेक्शन चोरी होते रहेंगे। चोर दरवाजा बंद कैसे करेंगे जी? रिफॉर्म से ही करेंगे ना। रिफॉर्म से नहीं, रिफॉर्म से क्या हो सकता है? आपको कोई जितना एक्सटेंसिव और क्लियर निज़ाम हमारे मुल्क में इलेक्शन का है, किसी ने तब्दील करना तब्दील कर ले, वो कोई बात नहीं है। लेकिन चोरी नहीं रुकेगी। चोरी जब आप उस वक्त होती है जब आप कानून और आइन को कागज़ के टुकड़े समझते हैं। तो जब तक मुल्क में इसका एहतराम नहीं होगा, ये इलेक्शन चोरी होंगे। और आज मुल्क के मामलात का बराह रास्त ताल्लुक इलेक्शन की चोरी से है। सो अभी क्या होगा कि हुकूमत कहती है हमारे साथ रिफॉर्म्स बैठ के करें, तो PMLN बिल्कुल नहीं बैठेगी किसी रिफॉर्म है क्या, ये बता देना। 49 के करीब तजावीज आज ऑर्डिनेंस आया, उसको पढ़ लें। वो कहते हैं जी हम ऑर्डिनेंस इसलिए लेके आते हैं, ऑपोजिशन मिलके हमारे साथ बैठती ही नहीं है। आप देख लेना, देखा है जी, समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट का हक दिया गया है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। हम मिलके बैठे थे।
آرمی چیف کی ایکسٹینشن پہ بیٹھے تھے, نیب میں بیٹھے تھے اور فیٹر میں بیٹھے تھے, اور ہم نے سوائے بےزتی کرانے کے کچھ نہیں حاصل کیا, نہ اس ملک نے کچھ حاصل کیا. آج تک الزام ہم پہ لگتا ہے کہ آرمی چیف کا ایکسٹینشن آپ نے دی تھی. میں پوچھتا ہوں کہ آرمی غلط تھا فیصلہ, کہتے ہیں غلط تھا. نیب پہ بات ہوئی, ہم نے کہا جی نیب کو اگر آپ نے ایک قانون کو بنانا ہے آئین کے مطابق, اور جو کچھ سپریم کورٹ نے کہا ہے, کونسل اسلامک آئیڈیالوجی نے کہا ہے, اس کے مطابق ہم یہ سمجھتے ہیں یہ ترامیم چاہیے, یہ کر لیں. وہاں پر 3 گھنٹے بعد وزراء کھڑے ہوئے, وہی وزراء جو ہم سے بات کر رہے تھے, اسپیکر کی بنائی ہوئی کمیٹی تھی, وزراء کھڑے ہوئے, این آر او کے نوات ایسے کاغذ سے لانے شروع کر دیے, اور اسپیکر بیٹھا رہا. جب آپ میں شرم حیا ختم ہو جائے پھر آپ یہ کام کرتے ہیں. پھر فیٹف کی بات ہے, فیٹف ملک کا مسئلہ تھا, میں اس میں پرسنلی انوالو تھا. بل ہم نے امینڈ کیے, میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ جو بل حکومت لے کر آئی تھی وہ کیا تھے اور ان سے ملک کا کیا نقصان تھا اور ہم نے کیا کیا. وہ کہتے ہیں آپ نے بلیک میل کیے اتنے ایشو پہ گورنمنٹ کو. میں اس کو چینج کر دیں, آج لیں چینج کر لیں, مجھے اسے کیا حاصل ہونا ہے؟ ملک کی بات ہے. یہ جو آپ کے ساتھ یونین میں ہو رہا ہے نا, یہ انہی بلز کی وجہ سے جو آپ نے خرابیاں بلوں میں رکھی ہوئی ہیں. اس لیے وہاں پر پھر وزیر اعظم پہنچ گیا, وہی اسپیکر بیٹھا ہوئے کمیٹی بنائی تھی, میں این آر او, یار خدا کا آپ میں شرم حیا ہے, آپ کر لیں یہ ترامیم. ملک کا صدر کہہ رہا ہے الیکٹورل ریفارم الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی بات کر رہے ہیں. میں صدر ہے ملک کے, میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. نہیں تو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے آئیڈیا پہ پی ایم ایل این کی کیا پوزیشن ہے؟ ویسے آپ لوگوں کی پارٹی کا کیا آئیڈیا؟ میرے بھی بہت سے آئیڈیا ہیں. الیکٹورل ریفارم الیکٹرانک ووٹنگ مشین نہیں ہے, یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. یہ وزراء کا کام مشینیں بنانا نہیں ہے. اگر آپ نے الیکٹرانک ووٹنگ کرانی ہے نا ہمارے ملک میں, پھر یاد رکھیں الیکشن چوری ہوتا ہے. سب سے پہلے آپ چوری کو روکنے کا بندوبست نہیں کریں گے. چلے آپ بتا دیں بھی یہ ایسے روک دیں. میں بتا رہا ہوں, آئین جو پی ڈی ایم کہہ رہی ہے آئین کے احترام کریں. پی ڈی ایم کو تو کسی ایک بات پہ اتفاق نہیں ہے نا. اتفاق ہے نا, آئین پہ ہے. ملک کو آئین کے مطابق چلائیں. الیکٹورل ریفارم بھی وہی ہے, ملک کے معاملات کا حل بھی وہی ہے. لیکن ابھی آپ دیکھ لیں پی ڈی ایم جو ہے وہ تتر بتر ہے پیپلز پارٹی کی, اپنے وہاں پہ پوزیشن ہے. تتر بتر ہم کوئی کرسی لینے سے نہیں جا رہے لیڈر آف اپوزیشن کی. خان صاحب کو گرانے تو جا رہے تھے نا. بالکل نہیں, خان صاحب کو آپ بھگتے, خان صاحب کو آپ بھگتے. استعفے ہم اس نظام سے باہر جنوری میں جا رہے ہیں, فروری میں جا رہے ہیں, ہم اس نظام سے باہر نکلنے کی بات کر رہے تھے. استعفے اس نظام کو ختم کرنے کا طریقہ ہے اور اس نظام کو آئین کے مطابق کرنے کی کوشش ہے. ہمارا بیانیہ بڑا سیدھا ہے, آئین کے مطابق آئیں. الیکٹورل ریفارم بھی وہی ہے. ہمارے یہ یاد رکھیں, الیکٹورل ریفارم جو کرتے ہیں ہمارے ملک میں الیکشن چوری ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جب الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں آئیں گی الیکشن کی چوری مزید آسان ہو جائے گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. شاہد خان باز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جو حکومتی آرڈیننس لے کے آ رہی ہے, اس پہ موقف دے رہے تھے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینز جو ہیں وہ مسئلے کا حل نہیں ہے. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے تو کنکلوڈنگ نوٹ ہوگا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اس وقت یہ جو حکومت ظاہر سی بات ہے کنسنسس بلڈ کرنے کی بہت بڑا چیلنج ہے, اس لیے آرڈیننس کی صورت میں بہت ساری قانون سازی کر رہی ہے. اس وقت جو آج تازہ خبر ہے وہ ہے کہ صدر نے آرٹیکل 89 کے تحت الیکشن جو دوسرا ترمیمی آرڈیننس 2021 اس کو جاری کر دیا ہے. الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 94(1) اور سیکشن 103 میں ترمیم کی گئی ہے. الیکشن کمیشن عام انتخابات میں سمندر پار پاکستانیوں کو ووٹ ڈالنے کے قابل بنائے گا. الیکشن کمیشن عام انتخابات میں الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں خریدنے کا پابند ہوگا. آرڈیننس سے اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کی سہولت, الیکٹرانک ووٹنگ کو بدلا گیا ہے. بائیو میٹرک تصدیقی مشینوں کے ذریعے پائلٹ منصوبوں سے متعلق شکوں کو بھی بدلا گیا ہے. اب یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشینز ہیں, سمندر پار پاکستانیوں کو ووٹ ڈالنے کا جو حق ہے, یہ باتیں ڈیبیٹ ہونی چاہیے پارلیمنٹ, کیونکہ اس سے متعلق بہت سارے ٹیکنیکل سوال ہیں, بہت زیادہ لیگل سوال ہیں. آرڈیننس کے ذریعے جب یہ معاملات ہوں گے تو اس پہ کنٹروورسی مزید بڑھے گی, شفافیت نہیں ہوگی. تو پارلیمنٹ ہی وہ فورم ہے جہاں پہ حکومت کو انیشیٹو لے کے اس ڈیبیٹ کو شروع تو ایٹ لیسٹ کرنا چاہیے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے, خدا حافظ. The world is in your hands with ARY News. Introducing the language selection option in the ARY News app. Download the latest version now for this unique feature, bringing the major spoken languages from across the globe at your fingertips. Karachi, Pakistan International Airlines PIA is on the way. كراتشي إن الخطوط الجوية الباكستانية
Staying updated was never this easy. ARY News, now speaking your language.